जिला कर्क तहसील तख्त नुसरती से मौलाना खान मलूक की रिपोर्ट के मुताबिक ग्रुप सालार हाजी मोहम्मद रऊफ खान की हज रवानगी के मौका पर अजीज़ो कारब और दोस्तों के एजाज़ में शाइया तकरीब का इनेकाद। इलाके के मोतबर शख्सियात चीफ ऑफ बशर खैल कौम सुपरिटेंडेंट CNW मलिक मोहम्मद इकबाल खान, मलिक अली बोस्तान खान, SDEO मोहम्मद नईम खान, इंजीनियर मलिक मीर वली खान, एप्टा कर के जिले सदर जावेद इकबाल खान, फिजिकल एजुकेशन के सूबाई सदर नज़र अली खान मारूफ मसल्ला, मेड मास्टर एहसानुल्लाह खान, मलिक अमानुल्लाह खान, हाजी कोहर खान, मलिक गुलदाली खान, चौदह जनशीन हकदात खान, मरहूम मलिक मोहम्मद फारूक खान, मलिक गुलशादी खान, मलिक औरंगजेब जतानवी, दीगर शख्सियात शिरकत की। मौलाना हाफिज फजल रहमान ने हज की अहमियत पर तफसीली रोशनी डाली, जबकि नज़र अली खान उम्मत मुसलमान के यकजहती, मुल्क पाकिस्तान की सलामती, अमन के लिए खुसूसी दुआ की। हाजी मोहम्मद रऊफ के जुदाई पर खुशी और गम के मिले जुले तासरात दोस्तों के चेहरों से अयां थे। सब दोस्तों ने बगलगीर होकर हाजी साहब को रुखसत किया। हज कबूलियत और सलामत वापसी के लिए दुआ की गई। सदका खैरात का खूबसूरत दस्तरखान सजाया गया था। शेख इदरीस साहब په حق کې دعا غواړي چې خدای هغه د مخشلي کې خو ملعون لګیا دي خو کوم بار ملکي نه نه پرېږدي نو سره د ډېر احتیاط کوي خو پار لګیا دي زموږ علما پسې لګېدلي دي او علما ختم کوي امید دا یې چې ټول مسلمانو ته چې بھائی جوړ در جوړ د خپل علما خدمت وکړي او زور سره نو مطلب چې څو پرې د میرا دا علما نوي په دې علاقه کې بیا به ژوندۍ ډېره ګرونه شي جنازه هغه کوي رسومات جنازه او نکاحونه دا ملعون کوي نو زه ټول عوامو ته پیغام ورکوم چې بھائی د خپل ملعون ډېر سپیشل خیال شیخ القادری صاحب ته زه زموږ په غویر قومدات چې هغه د ډېر علما جوړ کړي دي او مطلب چې په دې علاقه کې او مطلب چې ادریس صاحب زنده باد सईद इंटरनेशनल अस्पताल मेयारी इलाज, जदीद सहूलियात और बेहतरीन निगहदाश्त सब एक ही जगह। सईद इंटरनेशनल हॉस्पिटल, मॉडर्न, अफोर्डेबल, कंपैशनेट हेल्थ केयर इन द हार्ट ऑफ G11 इस्लामाबाद। 0331 111 0675।